वहाबियों की नमाज ना नमाज है ना उनकी जमात जमात है। अर्ज किया कि वहाबियों की बनवाई हुई मस्जिद मस्जिद है या नहीं? इरशाद फरमाया कुफ्फार की मस्जिद मिसल घर के। समझ आई कि नहीं आई? जो इनके अकीदे पे रहे वो ये सब, और जो अच्छा एक मैं अपनी बात खत्म करना चाह रहा हूँ क्योंकि बातें तो बहुत हैं, लेकिन ये है इमाम अहमद रजा और तसव्वुफ मौलाना मोहम्मद मुबारकपुर आजमगढ़ की छपी हुई मौलाना मोहम्मद मिसबाही साहब इस किताब के लिखने वाले, एक वाकया में सुना कर मैं आपसे इंसाफ चाहता हूँ कि जरा देखो ये हजरत क्या फरमा रहे हैं। ये किताब छपी हुई है अल-मजमुअल इस्लामी मुबारकपुर आजमगढ़ यूपी की, सफा नंबर 98। कहते हैं कि एक वाकया बनारस में पेश आया, जबकि जिसके रावी आला हजरत के खादिम खास हाजी किफायतुल्लाह फरमाते हैं कि जरा गौर से सुनना कि आला हजरत बनारस तशरीफ ले गए। एक दिन दोपहर को एक जगह दावत थी, मैं हमराह था। वापसी में तांगे वाले से फरमाया कि फलां तरफ मंदिर के सामने से होते हुए चल, फलां तरफ मंदिर के सामने से होते हुए चल। मुझे हैरत हुई कि आला हजरत बनारस कब तशरीफ लाए? तो पहली दफा आ रहे भाई, कब तशरीफ लाए और कैसे यहाँ की गलियों से वाकिफ हैं, और फिर मंदिर का नाम इन्होंने कब सुना कि फला मंदिर फला गली बता रहे हैं वहां से होते हुए चल। इसी हैरत में था कि तांगा मंदिर के सामने जाकर पहुंचा तो देखा कि एक साधु मंदिर से निकला और तांगे की तरफ दौड़ा। आपने तांगा रुकवाया, आला हजरत को उसने सलाम किया अदब से और कान में कुछ बातें हुई जो मेरी समझ से बाहर थी। आला हजरत के कान में उस साधु ने कुछ बातें कही, कहते हैं वो मेरी समझ से बाहर थी। फिर वो साधु मंदिर में चला गया, इधर तांगा भी चल पड़ा। तब मैंने अर्ज की कि हुजूर ये कौन थे, ये कौन था, ये पुजारी कौन था? फरमाया ये अब्दाले वक्त है। कौन थे ये? अब्दाल है, अब्दाल कुतुब अब्दाल हो, ये अब्दाले वक्त है। अब्दाले मंदिर में बैठकर क्या कर रहा है? ये सब तेरी लीला है। नुसरत फतेह अली याद आ रहे हैं, वल्लाह बता रहा। शंकर की बांसुरी भी वही, हरम की अजान भी वही, मंदिर के अंदर जो सब वही है ना, यही तो है ना। मैंने कहा, कहते हैं अर्ज मैंने कहा कि हजरत ये अब्दाले वक्त है और मंदिर में? फरमाया आम खाइए पत्ते न गिनिए, आम खाइए पत्ते। मेरे भाइयों मैं ज्यादा नहीं कुछ कहना चाहता, आपका वक्त मैं ज्यादा नहीं लेना चाह रहा। मेरा ख्याल है कि एक अक्लमंदों के लिए इशारा काफी है। ये वो फिरका है, ये वो जमात है। क्या ये जमात अहले सुन्नत वल जमात कहलाने का हक रखती है? मुझे बताइए, आप बताओ ईमानदारी से। या इसे मुसलमान कहने का हक है कहलाने का? आप सोचें कि इस तरह की बदअकीदगियां और इससे भी खतरनाक जो मौजूद है। हमारे पास टाइम नहीं है, इंशाअल्लाह हम फिर इस मौजू को किसी और टाइम में रख लेंगे। शायद हमारा प्रोग्राम इतवार को इंडियन एम्बेसी स्कूल में था, लेकिन वहां नहीं करके मैं इंशाअल्लाह यही रखूंगा इंशाअल्लाह, और इसी को पूरा करूंगा इंशाअल्लाह। यही मलफूजात आला हजरत इंशाअल्लाह हमारा प्रोग्राम रहेगा। ये अधूरा नहीं सुनना चाहिए, इसको मुकम्मल होना चाहिए। मुकम्मल 2-3 घंटे बैठ कर इंशाअल्लाह, और मजीद तफसीलात मौजूद हैं, बस सिर्फ आपको मुझे बयान करना है इंशाअल्लाह ताला। लेकिन ये वो लोग हैं मेरे भाइयों जो अपने आप को मसलक आला हजरत का दामन कॉन्फ्रेंस और ये वो अपने आप को रिजवी बरेलवी, आप देखो सुन्नी हिंदवी हर जगह लिखते हैं, लेकिन ये वो लोग हैं जो यहूदियत नसरानियत और कुफ्फार से पैदा शुदा लोग हैं जिन्होंने, और ये मौलवी सब करते हैं, अमाम बेचारे गाफिल हैं, उनको कोई पता नहीं। बहरहाल अल्लाह अज़्ज़ व जल से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और आपको नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए और पाक परवरदिगार हम सबको किताब और सुन्नत पे चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बल आलमीन। व सल्लल्लाहु अला नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप लोग थोड़ी देर बैठ मजलिस के आदाब के खिलाफ कि बगैर मजलिस का इख्तिताम का ऐलान किए हुए आप निकल जाएं, हैं? हम आपके घर जाएं, सपोज हम आपके घर आपकी दावत पे जाएं और खाना खा लें और हाथ धुलकर बगैर आपसे पूछे हुए, बगैर आपकी इजाजत के जूते पहने निकल जाएं। आप बताएं हमारे बारे में आपका क्या ख्याल होगा? आपको हमने बुलाया है, हमने दावत दी, आप बैठे, जहां आपने 1 घंटा बैठे हैं, आप 2 मिनट की बात है, ऐलान सुने और अदब के साथ बात जवाब है। हमारा यही तरीका होना चाहिए हर मजलिस में। उठ के बाहर जाने की बुरी बात नहीं है। अल्लाह जज़ाए खैर का फरमाए।
سوال یہ میں سمجھتا ہوں کہ اکثر لوگ قرآن شریف کو ورق پلٹانے اپنا لب و دہن انگلی پر لگا کر ورق پلٹانا یہ فعل کوئی حرج نہیں ہے، لعاب تو پاک ہی ہے، اس لیے بیچارے پلٹاتے ہیں تاکہ ورق آسانی کے ساتھ کھل جائے، ورنہ ایسی کوئی بات نہیں۔ باقی اعلانات آپ سن لیں۔ حضرات ابھی تک آپ ملفوظات اعلیٰ حضرت پر فضیلت الشیخ سے میرا ربانی حمد اللہ سے چند باتیں انہی کی کتابوں سے اور انہی کے مسلک اور مذہب سے اور انہی کے جو ہے پریس سے چھپی ہوئی کتابوں سے آپ سماعت فرما رہے تھے، اور انشاءاللہ الرحمن جیسا کہ شیخ نے بتایا ہے انڈین ایمبیسی اسکول کا پروگرام اس لیے کینسل ہوا ہے کہ وہاں پہ اختبارات ہیں اور بچوں کی چھٹیاں ہو رہی، اس لیے آپ کو معلوم رہتا پہلے ٹائم، لہذا اس کو یہیں پر کیا جائے گا انشاءاللہ الرحمن۔ اور کل کا جو یہ دو پروگرام جو اس ہفتے کے بہت اہم ہیں، بدنام مصلح یہ درعیہ کے مکتب جالیات کے اندر ہوگا منگل کے دن انشاءاللہ الرحمن، اور آنے والے جمعرات کو جو بنت حوا کی پکار پر مدرسہ افرا بنت عبید انصاریہ میں ہونے والا تھا، کسی وجہ سے وہاں نہ ہو سکا ہے، بلکہ اس پروگرام کو ہم نے لوگوں کے جو ہے تجمع کے اعتبار سے، اکٹھا ہونے کے اعتبار سے ہم نے اس کو جو ہے منتقل کر دیا ہے ہارا کے اندر جو ہے، اور مسجد کا نام ہے جامع الغامدی ہارا، نزد گولڈ مارکیٹ سنگل والی گلی کے۔ آپ لوگ جا چکے ہیں وہاں پر جہاں گولڈ کی 4-5 دکانیں ہیں ہارے کے اندر، بالکل وہیں پر، اور یہ سمجھیے کہ مطعم محبوب وغیرہ جو ہے جس لائن میں ہے اس کے بالکل اپوزٹ میں جو ہے گلی ہے اندر جو سگنل آتا ہے، سگنل والی مسجد کے قریب وہی ہے، وہاں پر انشاءاللہ جمعرات کو جو ہے یہ پروگرام ہوگا بنت حوا کی پکار۔ بنت حوا سمجھ رہے ہیں نا؟ ہاں، ارے ہماری ماں اور بہنیں یہ سب بنت حوا میں آئی ہیں، تو ان کی پکار کیا ہے، ان کی صدا کیا ہے، ان کی ندا کیا ہے، یہ چاہتی کیا ہے، یہ انشاءاللہ تفصیل بتایا جائے گا۔ لہذا آپ سبھی حضرات سے گزارش ہے کہ اپنے فیملی والے جو حضرات ہیں جن کے پاس فیملیاں نہیں ہیں اور جن کے دوست احباب میں حلقہ احباب میں فیملیاں ہیں ان کو بذریعہ ٹیلی فون اطلاع دیں، اور یہ اعلان جو بھی تقسیم کریں اس پر آپ پر ضروری ہے کہ ایک ریال آپ خرچ کریں، ایک پر 10 کاپیاں کر کے سب تقسیم کریں، اور خاص کر کے اگر اہل ہارا والے یہاں پر ہوں تو ان کے اوپر زیادہ یہ لازم آتا ہے کہ وہ اس اعلان کو زیادہ سے زیادہ ہارا کے گلی گلی میں تقسیم کریں۔ تو انشاءاللہ الرحمن ہمارا یہ پروگرام جو ہے بنت حوا کی پکار آنے والے جمعرات کو خیر وزارات کے اندر جامع الغامدی نزد گولڈ مارکیٹ سنگل والی گلی میں یہ ہوگا، لہذا آپ کے بیدار زیادہ تعداد میں پہنچے اور ہماری ماں اور بہنوں کے لیے اچھا انتظام رہے گا۔ اللہ رب العالمین سے دعا گوں کہ جو کچھ کہا گیا ہے اور سنا گیا ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جن فطروں کی نشاندہی کی گئی ان سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین رب العالمین۔